अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हकीम अशरफ अपनी नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट्स किए हैं और मैसेज किए हैं कि मैं जो वीडियोस में नुस्खे शेयर करता हूं वो लाइव बना कर दिखाऊं, ताकि आप लोगों को घर पर वो नुस्खे तैयार करने में कोई दिक्कत पेश ना आए और आप आसानी के साथ वो नुस्खे तैयार कर सकें। तो दोस्तों, आज जो मैं नुस्खा आपके साथ शेयर करने वाला हूँ ये शादीशुदा औरतों के लिए है। अक्सर भाइयों की ये शिकायत होती है कि शादी के बाद कुछ अरसा जब गुजर जाता है तो उनकी जो बीवियां होती हैं उनकी जो शर्मगाह होती है वो बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाती है या खुली हो जाती है, जिसकी वजह से शौहर जो है वो मुकम्मल तौर पर हम बिस्तरी का मज़ा नहीं ले सकता। तो दोस्तों, ये एक कार आमद नुस्खा है, बहुत ज़बरदस्त किस्म का नुस्खा है। आप इसको अपने घर पर ख़ुद तैयार करें। आप किसी अच्छे पंसार स्टोर से ये जड़ी बूटियाँ मंगवा कर इसको तैयार कर सकते हैं। इसको तैयार करने के लिए आपको 4 चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहले आपको चाहिए होगा माजू सब्ज़। माजू सब्ज़ जो है ये एक जड़ी बूटी है। आपको इसके अलावा कफूर चाहिए होगा 4 टिक्कियाँ, और ये अच्छे वाले आपने लेनी है। और इसके साथ आपने 2 तोले जो है वो मुस्तगी रूमी लेनी है। मुस्तगी रूमी भी एक किस्म की जड़ी बूटी है, ये आपने अच्छी क्वालिटी वाली लेनी है। और इसके बाद आपने शहद लेना है, अच्छा वाला खालिस शहद जो होता है वो आपने लेना है हस्बे ज़रूरत। फिर आपने माजू सब्ज़ को सबसे पहले जो है ना वो किसी हावन दस्ते में डालकर बारीक कर लेना है। और आप इसको हावन दस्ते में डालेंगे और इस तरीके से आप इसको बारीक कर लेंगे। अच्छी तरह से आपने इसको पीस लेना है एक किस्म का। और पीसने के बाद या जब ये छोटा हो जाएगा, इसके छोटे छोटे टुकड़े हो जाएंगे, तो आपने इसके में कफूर की जो टिक्कियाँ होंगी वो शामिल कर देनी है। ये मैं आपके सामने कफूर डाल रहा हूँ इसमें। ये आपने ख्याल रखना है कि कफूर की जो टिक्कियाँ होंगी वे ये आपने अच्छी क्वालिटी में ले रही है। अक्सर पंसार स्टोरों पर बहुत पुरानी पड़ी होती हैं जो जिनका असर भी ख़त्म हो चुका होता है और वो वैसे भी ख़राब हो चुकी हैं होती हैं। तो आपने ऐसा करना है कि आपने अच्छी क्वालिटी की कफूर की 4 टिक्कियाँ लेनी है। मुस्तगी रूमी भी आपने 2 तोले ही लेनी है। और इन चीज़ों को आपने हावन दस्ते में डाल देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं मैं आपके सामने इनको हावन दस्ते में डालकर और पीस रहा हूँ। आपने अच्छे तरीके से इसको छोटा कर देना है और जितना आप इसको बारीक पीसेंगे उतना आपके लिए ये फ़ायदेमंद होगा। मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम की किल्लत होती है जिसकी वजह से मैं इतनी देर से आपको समझा नहीं सकता। ये मुस्तगी रूमी भी आपने इसके अंदर डाल देनी है और इसको भी इसमें मिक्स करके पीस देना है, कूट लेना है अच्छी तरह से। और जब ये बिल्कुल छोटा हो जाएगा तो फिर इसमें शहद हम मिक्स करेंगे। अभी इसको छोटा करना है। फ़िलहाल टाइम की किल्लत होने की वजह से मैं इसको कोई इतने अच्छे तरीके से नहीं कर रहा, बस आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। तो जब आपने तैयार करना है तो इसको अच्छे तरीके से ना बिल्कुल बारीक पीस लेना है और फिर आपने इसको एक बर्तन में डाल लेना है। ये अभी भी कोई इतना बारीक नहीं हुआ, लेकिन मैं जस्ट आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। तो आपने बारीक करना है, इसको बिल्कुल सफूफ बना लेना है। और इसमें फिर आपने हस्बे ज़रूरत जो खालिस शहद होगा वो मिक्स कर देना है। खालिस शहद अक्सर दुकानों पर मिलावट वाला शहद दस्तयाब होता है, लेकिन आपने ख़ास तौर पे इस काम के लिए खालिस शहद ही मंगवाना है। ये आप हस्बे ज़रूरत डाल सकते हैं इसमें। और शहद डालने के बाद किसी भी चीज़ के साथ, किसी चम्मच से या किसी चीज़ से इसको आपने मिक्स कर लेना है। मिक्स करने से ये एक पेस्ट सा बन जाएगा। जैसा कि देख रहे हैं आप, मैं आपके सामने इसको मिक्स कर रहा हूँ। ये जो इसके टुकड़े हैं ये भी इसमें मिक्स हो जाएंगे और सारी चीज़ें अच्छी तरह से एक दूसरे के साथ यकजान हो जाएंगी और ये एक पेस्ट बन जाएगा।
جتنا اچھی طرح سے آپ اس کو مکس کرتے جائیں گے یہ اتنا اچھی صورت میں آتا جائے گا اور آپ کو اس کا فائدہ بھی اتنا زیادہ اچھا ملے گا۔ اگر یہ اچھی طرح سے مکس نہیں ہوگا یا اس میں ٹکڑے رہ جائیں گے تو پھر یہ لگانے میں بھی دقت پیش آئے گی، اور اس کا وہ جتنا اچھی طرح سے مکس کیے ہوئے کا رزلٹ ملتا ہے اتنا رزلٹ بھی نہیں ملے گا۔ اس کو مکس کرنے کے بعد اگر آپ کو ضرورت محسوس ہو تو آپ نے اس میں مزید شہد ڈال دینا ہے اور اس کو مکس کرتے جانا ہے۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں اس کو اچھی طرح سے مکس کیجیے گا، کیونکہ جب پھر آپ نے اس کو محفوظ کرنا ہے رکھنا ہے تو اگر یہ مکس اچھی طرح سے نہ ہوا ہوگا تو یہ جم جائے گا، مکس ہوا ہوگا تو یہ پھر پیسٹ کی حالت میں اسی طرح سے رہے گا اور اس کے سارے ٹکڑے بھی ختم ہو جائیں گے۔ آپ نے یہ اس کو صفوف بناتے وقت اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ یہ بالکل باریک ہو جائے۔ میں جسٹ یہاں پہ میرا مقصد آپ کو سمجھانا ہے، اس لیے میں نے جلدی میں یہ اتنا باریک نہیں کیا کیونکہ میرے پاس ٹائم بہت کم ہوتا ہے، تو آپ نے اس کو بالکل باریک کر لینا ہے۔ اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد یہ اس حالت میں ہو جائے گا۔ جیسے آپ نے اس کو کسی صاف بوتل لینی ہے، کوئی شیشی پلاسٹک کی لے لیں یا شیشے کی لے لیں، لیکن صاف ہونی چاہیے، اس کا ڈھکن بھی اچھا طرح سے صاف کر لیں دھو کر، اور پھر اس کو اس کے بوتل میں محفوظ کر لینا ہے۔ آپ نے اس کے اندر ڈال دینا ہے، دیکھیں جس طرح سے یہ میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، آپ نے اس کے اندر ڈال دینا ہے۔ کیونکہ یہ ایک پیسٹ سا بنا ہوا ہے اس لیے یہ تھوڑا مشکل ہوگی اس کو بوتل میں ڈالنے کے لیے، آپ نے کسی چیز کے ساتھ اس کو ڈالنا ہے۔ اگر یہ لیکوڈ نہیں ہے، لیکوڈ ہوتا تو پھر تو آسانی سے آپ ڈال سکتے تھے، لیکن یہ ایک پیسٹ نما چیز ہے تو تھوڑی آپ کو دقت پیش آئے گی اس کو شیشی میں سٹور کرنے میں۔ لیکن آپ نے اس کو کسی کھلے برتن میں نہیں رکھنا ہے، کسی بوتل یا اچھی والی شیشی میں سٹور کرنا ہے۔ کوئی پلاسٹک کی شیشی لے لیں آپ یا کوئی شیشے کی شیشی لے لیں، پلاسٹک والی بوتل میں بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ اور یہ میں نے آپ کے سامنے اس میں پلاسٹک کی چھوٹی سی بوتل میں ڈال دیا ہے۔ اس کو ڈالنے کے بعد آپ نے اس میں تھوڑا سا اوپر سے شہد ڈال دینا ہے۔ اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ یہ جو بوتل ہوگی یہ اس میں سارا مکس ہو جائے گا شاید اوپر سے، اور دوسرا یہ جمے گا نہیں، اور اچھی طرح سے آپ نے اس کا ڈھکن بند کر دینا ہے تو یہ اس حالت میں آپ کے سامنے آ جائے گا۔ پیسٹ کو اس صورت میں محفوظ کر لینے کے بعد آپ نے ایسا کرنا ہے کہ اپنی وائف کو کہنا ہے کہ رات کو سونے سے پہلے اپنی شرمگاہ پر اس چیز کو اچھی طرح سے لگا لے، باہر سے بھی اور اگر اندر سے بھی تھوڑا سا لگا لے تو بہتر ہوگا، اور اچھی طرح سے لگانے کے بعد آپ نے اس کے اوپر کوئی کپڑا وغیرہ یا انڈر ویئر پہن لینا ہے اور سو جانا ہے۔ صبح آپ نے نیم گرم پانی کے ساتھ دھو لینا ہے، تو 2 دن کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کو اس کا رزلٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا اور آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ شکریہ، والسلام، اللہ حافظ۔